अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपने एक वीडियो देखी होगी जिसमें बज़ाहिर ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाला एक नौजवान जो कि रो रो कर पंजाब पुलिस के कारनामे बयान कर रहा होता है, जिसमें वो ये बताता है कि ना सिर्फ उसकी रकम लूटी गई है, उसको ज़हनी टॉर्चर किया गया है, बल्कि पंजाब पुलिस की जानिब से उसे जिनसी तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया और CIA की जानिब से बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स भी और आम लोग भी इस वीडियो को वायरल कर रहे हैं। वीडियो को बार बार शेयर किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ये है पंजाब पुलिस का या CIA का असल चेहरा, कि इस तरह से इस बेदर्दी से वो लोगों को ना सिर्फ टॉर्चर करती है, ना सिर्फ उनकी रकूम लूटती है, बल्कि उनके साथ जिनसी तशद्दुद भी करती है। ये माजरा है क्या, ये शुरू कैसे हुआ है, इसकी हकीकत क्या है, वो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। और क्या इसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ है भी या नहीं, ये भी इस वीडियो में आप जान पाएंगे। इसके अलावा काबीना की तश्कील हो गई है, पाकिस्तान में फ़र्स्ट लेडी कौन हो सकती हैं, होंगी, इसके ऊपर बात करने जाऊंगी। लेकिन सबसे पहले, चूँकि ये अहम वीडियो है और इसकी वजह से वो शख्स को जब हमने रोते हुए देखा तो हमारे भी दिल मुरझा गए और बैठ गए कि क्या वाकई इतना जुल्म हो रहा है। तो इसके ऊपर बात करने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले जो वीडियो में मौजूद शख्स हैं जो रो रो के अपनी सारी कहानी बयान कर रहे हैं और जिसकी वजह से हम सभी बहुत दुखी हो गए कि बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ है, उनका नाम जो है वो मुहिबुल्लाह है और वो एक ट्रेडर हैं। अच्छा, वो अपनी रकम अपने मुलाजिम के ज़रिए 1 करोड़ 69 लाख बजरिया बस पेशावर भिजवा रहे थे और रात के वक्त ये सफ़र करना था और वो प्राइवेट बस कंपनी थी। और जब इनका मुलाजिम उसमें बैठता है और जब रात के वक्त पूछा जाता है कि अगर किसी मुसाफिर के पास कोई कीमती सामान है तो वो हमें दे दे ताकि हम लॉकर में रख दें। अच्छा, इनका मुलाजिम वो अपना जो कीमती सामान है वो ऐलान कर देता है कि ये मेरा बॉक्स है, ये बड़ा, इसमें कुछ रकम है और मैं इसे लॉकर में रखवाना चाहता हूँ। जब वो बॉक्स देखते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा भारी होता है और बस के जो मुलाजिम होते हैं, बस में लोग, बस का जो अमला होता है वो पुलिस को और CIA को फ़ोन कर देता है कि उनको लगता है कि कोई मशकूक एक्टिविटी हो रही है, क्योंकि बस वो बॉक्स काफ़ी ज़्यादा भारी होता है। और ख़ैर CIA नवाकोट के DSP रिजवान की टीम को फैसल, मैं नाम नहीं लेना चाह रही, जो बस कंपनी है उसका नाम नहीं लेती, इतला की जाती है कि इतना कैश है जो कि बस पर सवार है और पेशावर जा रहा है। अब इसके बहुत सारे पहलू हैं। ये एक बहुत बड़ी रकम है, ये क्यों जा रही थी, बस के ज़रिए क्यों जा रही थी, रात को क्यों जा रही थी। अच्छा, पाकिस्तान में बहुत सारा ऐसा बिज़नेस है जो कि डॉक्यूमेंटेड नहीं है और टैक्स एवेजन के लिए बहुत सारे इसके फैक्टर्स हैं कि जिसकी वजह से लोग इतनी बड़ी रकूम जो है वो बज़रिया बैंक नहीं बल्कि बज़रिया कैश ही मुंतकिल करते हैं। तो ये इसके फैक्टर्स जो हैं वो अपनी जगह हैं और इसके ऊपर भी डिस्कस करते हैं और इसी वजह से पुलिस जो है वो इस शख्स को, इस ट्रेडर को एक्सप्लॉइट करने के में कामयाब भी हुई। खैर, DSP ने DIG मलिक लियाकत को बता दिया कि इतना ज़्यादा कैश बस में पेशावर जा रहा है। इसके बाद DIG मलिक लियाकत के हुक्म पर इस बंदे के मुलाजिम को कैश समेत CIA नवाकोट ने उठाकर हवालात में बंद कर दिया। जब मुहिबुल्लाह कैश लेने गया तो उसको भी हवालात में डालकर उसके ऊपर तशद्दुद किया गया और उसके ऊपर एक जाली मुकदमा भी बनाया गया और उसके घर वालों को 5 लाख देकर उसे छुड़वाना पड़ा। कैश सारा पुलिस के पास था, CIA के पास था, कैश उनको वापस नहीं मिला, लेकिन उनको अपने बंदे छुड़वाने के लिए पैसे देने पड़ गए। उसके बाद ये हुआ, पुलिस ने ये चार्ज लगाया कि आप ये हुंडी के काम करते हो और आप हुंडी के ज़रिए से ये पैसे बस के ज़रिए से पेशावर लेकर जा रहे थे। उसके बाद ये किसी उस वक्त के जो निगरान वज़ीर आला थे मोहसिन नकवी साहब, उनको ये कांटेक्ट करते हैं और IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर उनके पास जाते हैं। IG पंजाब कहते हैं कि IG पंजाब को ये बताते हैं कि इस तरह से हम तो ट्रेडर हैं और बिज़नेस कर रहे हैं, तो वो कहते हैं कि बड़ा जुल्म हुआ और वो इंक्वायरी का हुक्म भी दे देते हैं और DIG अमीन बुखारी को इस पूरे केस की इंक्वायरी का हुक्म दिया जाता है। जैसे ही DIG मलिक लियाकत को पता चला, उसने फिर कि ये अब IG साहब के पास पहुंच गया, वो फिर इस बंदे को उठा लेता है जिसका नाम मुहिबुल्लाह है और फिर जो उसके साथ होता है वो उस वीडियो में वो बयान कर रहा है। उसके बाद फिर उस बंदे को छुड़वाने के लिए 7.5 लाख रुपए देने पड़ते हैं उसकी फैमिली को और वो फिर छोड़ दिया जाता है और वो जो 1 करोड़ 70 लाख है वो DIG के पास ही रहता है। अच्छा, वो ये कहते हैं कि अब चूंकि इतनी रकम, बड़ी रकम पकड़ लिया पुलिस ने, जिसका कोई ऑब्वियसली उनके पास रीज़न भी नहीं है कि इतनी बड़ी रकम कैसे जा रही थी, क्यों मुंतकिल हो रही थी, कैश के ज़रिए क्यों मुंतकिल हो रही थी। बज़ाहिर इसमें हुंडी का ही शक होता है। पुलिस ने यहाँ तक पकड़ लिया, चलें ये बात समझ आती है, लेकिन पुलिस ने तशद्दुद कर कर के क्यों छोड़ा,
پولیس نے فون کیوں پکڑا, ملازم کے بھی جو اس کے پاس کوئی 43,000 روپے تھے وہ کیوں پکڑے, یہ بات سمجھ نہیں آتی. پولیس تشدد کر کر کے کیوں چھوڑتی رہی؟ اگر پولیس کو واقعی شک تھا کہ یہ ہنڈی کا ملازم ہے, پھر تو کسی صورت میں اس شخص کو چھوٹنا نہیں چاہیے تھا, پھر تو عدالت کے ذریعے سارے کام ہونے چاہیے تھا. خیر, ابھی یہ ان کی فیملی کی جانب سے الزامات لگائے گئے ہیں کہ پہلے 5 لاکھ دے کے چھڑایا, پھر 7.5 لاکھ دے کے چھڑایا, اور 1.70 کروڑ وہ پہلے لے کے بیٹھے ہوئے تھے. اس کے بعد پھر یہ شخص آئی جی کے پاس جاتا ہے, جب یہ پوری ویڈیو بھی obviously اب یہ وائرل ہو چکی ہے, اور آئی جی نے چیف سیکرٹری اور سی سی پی او لاہور سے بات کر کے ڈی آئی جی ملک لیاقت کو تبدیل کر کے ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ آئی جی آفس لگا دیا گیا. ان کی پوسٹنگ کر دی گئی, لیکن اس کی ساری ٹیم وہیں پر موجود ہے. اب اس کی انکوائری ایڈیشنل آئی جی انسپیکشن اینڈ ڈسپلن عمران محمود کر رہا ہے, اور یہ انکوائری چل رہی ہوتی ہے, اتنی دیر میں یہ ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد اب سننے میں یہ آ رہا ہے, کیونکہ وہ محب اللہ کی جانب سے خود سٹیٹمنٹ آ گئی ہے کہ مسئلہ سارٹ آؤٹ ہو گیا, اور یہ جو ویڈیو ہے یہ صحیح نہیں ہے, اور مطلب جو انہوں نے سارے الزامات لگائے تھے وہ ان سے پیچھے بھی ہٹ گئے, اور شاید ان کی رقم ان کو واپس مل گئی ہے. اس وجہ سے انہیں لگ رہا ہے کہ اب ادارے کو اپنی عزت بچانے کے اوپر بات آ گئی ہے. یہ سارا مسئلہ ہے, اس میں پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق اس کا نکل نہیں رہا, لیکن ہاں پنجاب پولیس کی اصلیت اور پنجاب پولیس یا سی آئی اے کس طرح سے لوگوں کو ایکسپلائٹ کرتی ہے. صحیح مقدمہ بھی بن سکتا تھا, صحیح مقدمے کو صحیح طریقے سے بھی ہینڈل کیا جا سکتا تھا آپ کو, لیکن جب آپ کے میں یہی کہہ سکتی ہوں انٹینشنز ہی ٹھیک نہ ہو, دلوں میں چور ہو, آپ کو عادتیں پڑی ہوں لوگوں کو ایکسپلائٹ کرنے کی, تو پھر آپ ایسی حرکتیں کرتے ہیں. اب اس میں جو نام سامنے آ رہے ہیں وہ اے آئی سی رمضان, اے ایس آئی رمضان اور سی آئی اے نواں کوٹ, ان کے نام سامنے آ رہے ہیں, اور یہ جو ملک لیاقت جن کا میں نے آپ کو نام بتایا یہ سامنے آ رہے ہیں, اور یہ ساری کہانی ہے. اور اس کو سیاسی رنگ نہیں دینا چاہیے, لیکن اس کو میں یہ کہہ سکتی ہوں قانونی رنگ دینا چاہیے اور ملکی رنگ دینا چاہیے, اور کہ پوچھنا چاہیے کیا ہماری پولیس ایسی ہے. اب بظاہر میں نہیں جانتی کہ پولیس سچی ہے, پولیس کی جانب سے یہ موقف اپنایا جا رہا ہے کہ یہ انہوں نے جھوٹ کہانی بنائی ہے تاکہ یہ پیسہ جو یہ غلط طریقے سے لے کے جا رہے تھے وہ پولیس کے ادارے کو بلیم کر کے اور سی آئی اے کو بلیم کر کے پیسے اپنے نکلوا سکیں, اور اس وجہ سے پھر پولیس کو پریشر میں پیسے شاید ریلیز کرنے پڑے, اسی وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں سارٹ آؤٹ ہو گیا. یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو اب چونکہ ظلم سب کچھ ہو گیا تھا تو اب پریشرائز بھی کیا جا رہا تھا, اب پیسہ بھی ان کے پاس تھا, تو ان کے پیسے بچانے کے لیے پھر اب اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا پڑ گیا. کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ اس میں کون سچا ہے کون جھوٹا ہے. مجھے وہ شخص کے آنسو جھوٹے تو نہیں لگ رہے تھے, لیکن اب وہ شخص خود ہی اگر اپنی زبان سے آ کے کہہ دے کہ یہ معاملہ سارٹ آؤٹ ہو گیا اور ایسی ویڈیوز وائرل نہ کی جائیں تو میں اور آپ کیا کر سکتے ہیں. دوسری جانب پولیس کا امیج اتنا خراب ہے, پولیس کا کیریکٹر اتنا خراب ہے, جو کہ پولیس نے خود کیا ہوا ہے کہ اگر وہ یہ کہتی بھی ہے کہ یہ اپنے پیسے نکلوانے کے لیے ہم پولیس کو بدنام کر رہے ہیں تو ہم پولیس کے اوپر بھی یقین نہیں کر سکتے. تو یہ معاملے کی سچائی تھی, میں نے سوچا آپ کے سامنے لاؤں. باقی آپ کو فرسٹ لیڈی کا میں نے کہا تھا کہ فاطمہ بھٹو جو ہیں ان کو فرسٹ لیڈی بنانے کا سوچا جا رہا ہے. آصف علی زرداری پیپلز پارٹی کی پوری ٹیم سے بات بھی ہوئی ہے, کابینہ بھی تشکیل دے دی گئی. ابھی تک بہت بڑی کابینہ تو تشکیل نہیں ہوئی, اس کے اوپر میں ڈیٹیل میں بات کروں گی کیونکہ آج یہ اسی کیس کے حوالے سے میں چاہتی تھی کہ اس کے جتنے بھی اس کے رخ ہیں وہ سارے آپ کے سامنے رکھ سکوں. کچھ لوگ اس میں جو جیو کے صحافی ہیں جن کی جانب سے خبر لائی گئی تھی سامنے, ان کے اوپر بھی کچھ الزامات لگا رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو کسی کی مدد کرنے کی کوشش کی تھی. باقی پولیس کے محکمے کو بھی آپ سمجھتے ہیں اور لوگ کو بھی آپ سمجھتے ہیں. سوال وہی ہے اہم ہے کہ یہ پیسہ کیوں جا رہا تھا کیش میں, یہ بالکل ایک ویلڈ کوسچن ہے اور اس کا جواب ہونا چاہیے تھا. لیکن اگر پولیس نے کسی صحیح کیس میں شخص کو پکڑا تھا تو پھر صحیح طرح سے انویسٹیگیشن ہونے چاہیے تھی. پھر 5 لے کے بندے کو چھوڑ دیا, 7.5 لے کے بندے کو چھوڑ دیا, 7 لاکھ. تو اس طرح سے یہ خود ہی پولیس نے ان کیس کو مشکوک کیا ہے. تو زیادہ تو میں قصور پولیس کا ہی سمجھتی ہوں, لیکن باقی جو انہوں نے الزامات لگائے تھے میں اب ان کے اوپر کیا بات کروں, کیونکہ اب وہ خود جو اس میں وکٹم تھے وہ خود ہی اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہ رہے. یہ اس کیس کی ڈیٹیلز ہیں, میں نے سوچا آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کا فی الحال اس سے کوئی تعلق نہیں نکلا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا سپورٹر ہونے کی وجہ سے یا ورکر ہونے کی وجہ سے ان کو ایکسپلائٹ نہیں کیا جا رہا تھا. یہ پولیس اپنے روایتی انداز میں, پولیس کے لیے ضروری نہیں کہ کوئی پی ٹی آئی کا ہی ہو, بس جو بھی ہو, جو بھی مچھلی پکڑی جائے پولیس اس کے ساتھ یہ کرنے کی کوشش کرتی ہے. پاکستان زندہ باد.